अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज से हज़ारों साल कबल जज़ीरा अरब के जनूबी इलाकों में यमन के गिरदो नवाह में एक शहर आबाद था जिसे सबा कहते थे, और वहाँ आबाद लोगों को कौमे सबा कहकर पुकारा जाता था। यहाँ के लोग निहायत ही नेमतों और राहतों में थे। हर तरफ लहलहाती फसलें और फलों से लदे दरख्त मौजूद थे, मगर ये कौम शिर्क में मुब्तला थी और सूरज की पूजा किया करती थी। जब वहाँ के बादशाह शराजील बिन मालिक की मौत हुई तो उसकी बेटी बिल्कीस ने हुकूमत की भागदौड़ संभाली। बाज़ मुअक्खरीन ने लिखा है कि बिल्कीस के वालिदैन में से एक जिन्नात में से थे, मगर इस नज़रिए की कोई वाज़िया दलील नहीं मिलती। मलिका बिल्कीस एक काबिल औरत थी जिसने यमन पर 9 साल निहायत ही खूबसूरती से हुकूमत की। दुनिया के बेशतर इलाकों में जो तिजारत होती थी वो सबाइयों के हाथों में थी। यही वजह थी कि ये कौम निहायत ही दौलतमंद थी, मगर ये वो ज़माना था जब मशरिक से मगरिब तक एक अजीम बादशाह की ताकतवर हुकूमत और जाहो जलाल का ढंका बजता था, जिसे तारीख में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम इब्ने दाऊद के नाम से जाना जाता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत दुनिया के बेशतर ममालिक में थी। आपको हवा, जिन्नात, चरिंदों परिंद और जानवरों पर हुक्मरानी अता की गई थी। एक दिन का वाक़या है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दरबार लगाया तो जिन्नों, इंस, जानवर और परिंदे सब हाजिर हुए, मगर उनका चहेता परिंदा हुदहुद गायब था। आपने पूछा, हुदहुद कहाँ है? जब वो नज़र ना आया तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर वो अपनी गैर हाज़िरी की कोई माकूल वजह पेश ना कर सका तो उसे गैर हाज़िरी की वजह से ज़िबाह कर दिया जाएगा। अभी ये गुफ्तगू हो रही थी कि हुदहुद हाजिर हो गया। पूछा गया, तुम कहाँ थे? हुदहुद ने बड़े एहतराम से जवाब दिया, है अल्लाह के पैगंबर, मैं उड़ता उड़ता एक ऐसे मुल्क पहुँच गया जहाँ लोग शिर्क में मुब्तला हैं। वो आग और सूरज की पूजा करते हैं। उनकी एक रानी है जिसे वो बिल्कीस के नाम से पुकारते हैं। वो एक बहुत बड़े तख्त पर बैठकर हुकूमत करती है। उसके तख्त में कीमती हीरे, जवाहरात, लाल ज़ुमरुद जुड़े हुए हैं और उसके पास तमाम शाही सामान आराइशो नुमाइश के मौजूद हैं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, अगर तुम्हारी बात सच है तो मेरा ख़त उस मलका तक पहुंचाओ ताकि वो शिर्क से बाज आ जाए, और ख़त पहुंचाने के बाद वहां बैठकर सुनना कि वो क्या रद्द-ए-अमल इख्तियार करती है, और फिर अगर आकर मुझे बताओ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ख़त रवाना किया जो कुछ यूँ था, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। ये इज़्ज़त वाला ख़त सुलेमान इब्ने दाऊद की जानिब से मलका सबा बिल्कीस की तरफ है। जो हिदायत की पैरवी करे उसके लिए सलामती है। मुझ पर गलबा की कोशिश ना करो, मेरे मुकाबले में सरकशी इख्तियार ना करो, बल्कि फर्मा बरदार और मुती होकर मेरे पास आ जाओ। ये ख़त दरअसल मलका सबा और कौम की तरफ दावत इस्लाम थी। हुदहुद ने ये ख़त ले जाकर मलका बिल्कीस की गोद में गिरा दिया। मलिका के दरबार में उस वक्त 300 के करीब सरदारान बैठे थे। उन्होंने जब ये ख़त पढ़ा तो तैश में आ गए और कहा कि ये हमारी तौहीन है, हमें इसका सख्त जवाब देना चाहिए। मगर मलका बहुत समझदार थी। उसने समझाया कि ख़त से पता चल रहा है कि ये कोई आम शख्स नहीं, खुदा का कोई पैगंबर है, लिहाजा हमें हिकमत से काम लेना चाहिए। उसने कहा, मैं सुलेमान की तरफ कुछ तोहफ़े भेजती हूँ। अगर उन्होंने कबूल कर लिए तो वो बादशाह है और मैं उससे जंग करूँगी, लेकिन अगर उन्होंने तोहफ़ा कबूल ना किया तो मैं उसकी पैरवी करूँगी, क्योंकि वो पैगंबर भी है। हुदहुद ये सारी गुफ्तगू सुन रहा था। उसने आकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को सारी बात बता दी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नात को हुक्म दिया कि शहर में दाखिल होने वाले रास्ते पर सोने चांदी की ईंटों का फर्श बिछा दिया जाए। रास्ते के दोनों जानिब सोने के अजीबुल खल्कत जानवर खड़े कर दिए जाएं। वुज़रा और माले सल्तनत की तमाम कुर्सियों को सोने का कर दिया जाए। दरबार को हीरे जवाहरात से मुज़य्यन कर दिया जाए। उधर बिल्कीस ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए तोहफ़े रवाना किए, जिनमें सोने की ईंटें, जवाहरात, गुलाम, कनीज़ें और मलिका का एक ख़त भी था। जब कासिद ये तमाम तोहफ़े लेकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में पहुँचे और उन्होंने ये सब देखा तो शर्मिंदा हो गए। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलिका के कासिदों से कहा, क्या तुम लोग माल से मेरी मदद करना चाहते हो? मगर देख लो,
جو کچھ اللہ نے مجھے دے رکھا ہے وہ اس سے کہیں زیادہ ہے جو تمہیں دیا ہے، لہٰذا تمہارا تحفہ تمہیں مبارک ہو۔ اب تم اپنے تحائف کے ساتھ واپس جاؤ اور اپنی ملکہ سے کہہ دو کہ ہمارا انتظار کرے، ہم ایک زبردست لشکر لے کر آئیں گے۔ جب یہ خبر ملکہ بلقیس تک پہنچی تو وہ سمجھ گئی کہ واقعی یہ اللہ کے نبی ہیں، لہٰذا اس نے جنگ کے بجائے حضرت سلیمان علیہ السلام کے سامنے حاضر ہو کر اپنی اطاعت کا یقین دلانے کا فیصلہ کیا۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام تک یہ پیغام پہنچا تو آپ نے اپنے درباریوں سے کہا، تم میں سے کون ہے جو ان کے مطیع ہو کر آنے سے پہلے ملکہ کا تخت میرے پاس اٹھا لائے؟ ایک دیو ہیکل جن نے کہا، آپ کے دربار کو برخاست کرنے سے پہلے میں اس تخت کو لا سکتا ہوں، میں اس کام کی پوری قدرت رکھتا ہوں اور امانت دار بھی ہوں۔ پھر ایک اور شخص جس کے پاس کتاب کا علم تھا، اس نے کہا، میں یہ تخت آپ کو آپ کے پلک جھپکنے سے قبل ہی لا دوں گا۔ پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس تخت کو اپنے پاس رکھا ہوا دیکھا تو پکار اٹھے، یہ میرے پروردگار کا فضل ہے تاکہ وہ مجھے آزمائے کہ میں شکر کرتا ہوں یا ناشکری، اور جو شکر کرتا ہے تو اس کا شکر اس کے اپنے لیے ہی مفید ہے، اور اگر کوئی ناشکری کرے تو میرا پروردگار بے نیاز ہے اور اپنی ذات میں بزرگ و برتر ہے۔ مفسرین کا کہنا ہے کہ وہ شخص حضرت سلیمان علیہ السلام کا کوئی دوست تھا، اور بعض نے لکھا ہے کہ وہ آپ علیہ السلام کا خالہ زاد بھائی تھا۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ اس تخت کی لمبائی 80 ہاتھ، عرض 40 ہاتھ اور اونچائی 30 ہاتھ تھی۔ اس میں موتی، سرخ یاقوت اور زمرد جڑے ہوئے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس تخت میں رد و بدل کر دیا اور اسے پہلے سے بھی بہتر بنا دیا۔ جب ملکہ بلقیس حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہوئی تو آپ نے پوچھا، کیا تمہارا تخت بھی اسی طرح کا ہے؟ اس نے کہا، یہ تو گویا ہو بہو وہی ہے، اور ہمیں تو پہلے ہی معلوم ہو گیا تھا اور ہم فرما بردار ہو چکے ہیں۔ بلقیس کے آنے سے پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایک ایسی عمارت بنانے کا حکم دیا تھا جس کا فرش شیشے کا تھا، نیچے پانی جاری تھا اور پانی میں مچھلیاں اور دوسرے آبی جانور تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اس عمارت میں اپنے شاہی تخت پر جلوہ افروز تھے، اور تخت کے نیچے سے پانی اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ بہہ رہا تھا، جبکہ اس کے اوپر شیشہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ بلقیس کو اس محل میں لایا گیا۔ جب اس نے فرش کو دیکھا تو سمجھی کہ یہ پانی کا ایک حوض ہے، لہٰذا اس نے اپنی پنڈلیوں سے کپڑا اوپر کیا تاکہ کپڑے بھیگے نہ۔ سلیمان علیہ السلام نے کہا، یہ تو شیشے کا چکنا فرش ہے، تو وہ شرمندہ ہوئی اور بول اٹھی، اے میرے پروردگار، میں سورج کی پوجا کر کے اپنے آپ پر ظلم کرتی رہی، اور اب میں نے سلیمان کے سامنے اللہ رب العزت کی اطاعت قبول کر لی، لہٰذا ملکہ بلقیس پر یہ ظاہر ہو گیا کہ جس طرح وہ شیشے کے فرش کو پانی کا حوض سمجھ بیٹھی تھی، اسی طرح اس نے اور اسی قوم نے سورج کی چمک اور روشنی دیکھ کر اسے معبود اور خدا سمجھ بیٹھے۔ اسے اپنی اس غلطی پر نہایت ہی شرمندگی ہوئی۔ دوستو، بعض مؤخرین نے لکھا ہے کہ ملکہ بلقیس ایمان لے آئی تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان سے شادی کر لی، اور بعض مؤخرین کا کہنا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان کو ایمان لانے کے بعد واپس ان کے ملک یمن میں بھیج دیا اور ان کو 3 شاندار محل تعمیر کروا کر دیے۔